السلام علیکم زما نوم عبیدالله دی. تاسو ته استاد مدخلي ملکن ډاکټر هاسپټل نه مخاطب ما کوم چې شي پټرول پمپ تاسو راځي مخامخ دی د پیشنټ د ملکن د غیر روانو لپاره سپیشل خوشخبری ده چې تاسو پرنده اسلام آباد او پېښور ته د تلو بالکل هیڅ ضرورت نشته. تاسو په خپل ملکن مدخلي ملکن ډاکټر هاسپټل کې جنرال سرجن محمد نظیم خان MBBS MS और जनरल सर्जरी और जनरल एंड लेप्रोस्कोपिक सर्जन सादिका रजिस्टर फुली क्लिनिक इस्लामाबाद और सुन बीमारियां से हम दी बीमारी शिकार दी लगा पेट दर्द पत्ता लबलबा पेस्टोला जिगर बवासीर और छाती की गिट्टियां हर्निया और थायराइड डायबिटिक फूड और जिस्म की गिट्टियां प्रोस्टेट मसाना द डॉक्टर साहब द क्लिनिक टाइप सहर 10 बजने वाला दरमाजिगर सेलूर बजो जी हाँ. कॉन्टेक्ट नंबर याद 03455979 द कॉन्टेक्ट नंबर युजली बया याद 03 सलोर 5 9 9 शपक 0 सलोर वसलाम.